बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वक्त कैसे बदलता है अंदाजा ही नहीं होता। यानी एक वक्त वो था कि इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीवी को सिर्फ इस वजह से जेल में रखा हुआ था, जेल में, कैद में, कि जी इमरान खान की अहलिया है और इसको भी सजा दो ताकि इमरान खान टूट सके और किसी तरफ डील की तरह आ सके। लेकिन अब हाल यह है, वक्त बदल गया है और वही बुशरा बीबी जिनको जेल में डाला गया था, आज वो जेल में आती हैं तो सरकारी प्रोटोकॉल के साथ आती हैं। कई गाड़ियां साथ होती हैं, पुलिस एहलकार साथ होते हैं और फिर वो अडयाला जेल में आती हैं। बुशरा बीबी केपी के सरकारी प्रोटोकॉल में अडयाला जेल पहुंच गई। बुशरा बीबी के सरकारी प्रोटोकॉल की कमांड डीएसपी रैंक के ऑफिसर कर रहे हैं। बुशरा बीबी की सिक्योरिटी पर 12 मुसल्ला सरकारी एहलकार तैनात। सरकारी प्रोटोकॉल में 2 बुलेट प्रूफ गाड़ियां, 2 वीगो डाले शामिल हैं। बुशरा बीबी गेट 5 से अडयाला जेल के अंदर रवाना हुई। देखिए वक्त किस तरह से बदलता है और ये वीडियो में भी मौजूद है। मनाजिर आप देखिए किस तरह बुशरा बीबी जब आई हैं तो पुलिस एहलकार भी उनके साथ थे, दीगर गाड़ियां भी थीं और उसके बाद वो अडयाला जेल में गई हैं। तो वक्त इस तरह से बदलता है। अब तो कहा जा रहा है कि सितारे भी अपनी चाल बदल रहे हैं। ये भी बड़ी दिलचस्प बात है कि वो लोग जो बड़े नर्म मिजाज कहे जाते हैं या बड़े ओहदों पर रहे, वो जरा सोच समझ कर बात कर रहे होते हैं, अब उन्होंने भी सितारों को भी भांप लिया है। तो जनाब साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी, उन्होंने कहा है तब्दीली आने वाली है, सितारे हरकत में आ गए हैं। बड़ी दिलचस्प बातें उन्होंने की हैं, जरा सुनिएगा। जो सितारों पर भी ईमान रखते हुए जो सितारे वो कॉन्फ्रेंस में आ गए हैं, डोमेस्टिक और इंटरनेशनल। जिस तरह से यूरोपियन यूनियन ने मजम्मत की है, ऑब्वियसली मजम्मत करेंगे। ऐसी हरकत करोगे दुनिया मजम्मत करेगी। भाई इंसाफ नहीं करोगे, मिलिट्री कोर्ट में सिविलियंस को चलाओगे और उनके ऊपर ट्रायल करोगे तो दुनिया मजम्मत करेगी। दुनिया ने मजम्मत करनी शुरू कर दी, कोई फिक्र ही नहीं है। अच्छा, अभी तो यह है कि हुकूमत का ख्वाब यह भी था कि इमरान खान का भी मिलिट्री ट्रायल होगा और जनरल फैज हमीद के साथ उनको भी मिलिट्री ट्रायल का सामना होगा। और क्योंकि ये कुछ साबित नहीं कर पा रहे तो इनका ख्याल था कि मिलिट्री ट्रायल में जाएंगे तो बस फिर तो मामला ही और हो जाएगा, हमारे ऊपर से बोझ उतर जाएगा। और फैज हमीद के साथ बयानात भी आ रहे थे कि जी फैज हमीद का कोर्ट मार्शल हो गया है शुरू और वो गवाही भी दे देंगे इमरान खान के खिलाफ और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। लेकिन अभी तो 25 लोगों को जो सजा मिली है उसके बाद ही इंटरनेशनल प्रेशर इतना बढ़ गया है, बन गया है कि समझ नहीं आ रही है बाकी करना क्या है। कितनी मुश्किल से पाकिस्तान के पास आया है और आए, कोई फिक्र नहीं है। तो ये हर जगह रिस्क ले रहे हैं, ना पैसा आ रहा है दुनिया में कहीं से। दुनिया को ये हमें पाकिस्तान को कहते हैं 70 अरब डॉलर का इन्वेस्टमेंट आएगा, 50 अरब डॉलर का इन्वेस्टमेंट आएगा, एक पैसे का इन्वेस्टमेंट नहीं आया। जमहूरियत को तबाह कर दिया इमरान खान को दूर रखने के लिए। जो नुमाइंदा है उसको बाहर रखने के लिए जमहूरियत को तबाह कर दिया, अदलिया को तबाह कर दिया। अब इमरान खान को बाहर रखने के लिए सारा सिस्टम आप देखिए तबाह हो गया मुल्क का। अदलिया, आइन, पार्लियामेंट, जमहूरियत, सब कुछ 42 अरब डॉलर का। और ये IMF के साथ काम करने वाले माशी माहिर ने डॉन में पूरा कॉलम लिखा, 42 अरब डॉलर का नुकसान हुआ पाकिस्तान को। इमरान खान की जिस तरह से हुकूमत गिराई गई, 42 अरब डॉलर का नुकसान हो गया। इनको तबाह कर दिया, 26 में अमेंडमेंट लाकर सारा कुछ सत्यानाश कर दिया। यानी उसकी रिकवरी के अंदर मैं कहता हूँ रिजीम चेंज 2022 में हुई, ये 2018 में पहुंच गए सब अपनी हरकतों से। 2018 से शुरू करना पड़ेगा। जो लग गई है पुलिस को चोरी और गारतगरी और तबाह करना घरों को, 1% ये सियासतदानों के साथ करते हैं, 99% अवाम के साथ अपना बिजनेस चलाते हैं सर। ये डॉक्टर अफजल की बात ये दुरुस्त है कि पुलिस ने अब तहरीक इंसाफ के चक्कर में आम लोगों को भी, जिनका तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है, उनके खिलाफ भी दिहाड़ियां लगाई हैं। अभी हाल ही में वीडियो भी सामने आई कि डीएसपी ने किसी आदमी की गाड़ी ली हुई है और कह रहा है छोड़ दो ना, चलो वो लिए जा रहा है। हमने वो वीडियो भी दिखाई थी। तो जिसका जहां जोर चल रहा है वो ये कर रहा है। हर इदारा तबाह हो गया, हर इदारा तबाह हो गया, क्योंकि सबको ये कहा गया कि बस आपने तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन करना है और उसके बाद आप जो मर्जी करते रहे। सबको ये समझ आ गई, अदालतों से लेकर नीचे पुलिस तक हर तरफ यही था कि जी अगर जज ने इमरान खान के खिलाफ फैसला दिया तो उसको तरक्की मिल जाएगी। पुलिस ने कोई क्रैकडाउन किया है तो उसको जनाब तरक्की मिल जाएगी, कोई पूछा नहीं जाएगा। ये अब साफियों को कहा गया कि तुम्हें 9 मई में अंदर कर देंगे, तुम्हें 26 नवंबर में वो डी चौक एहतजाज में अंदर कर देंगे। साफियों को कहने लगे पुलिस वाले। ये तो हाल है और ये रिपोर्टेड चीजें हैं, रिकॉर्ड पर है। तो इस तरह से सारा निजाम तबाह हो गया, सिर्फ इसलिए कि सारा कुछ ये था कि इमरान खान इमरान खान इमरान खान। और आप देखिए मईशत का क्या हाल हो गया है, आलमी सतह पर क्या हाल हो गया है, सिफारती सतह पर क्या हाल हो गया है। अब हमारा मजाक उड़ाया जा रहा है। कोई भी मुल्क कोई बात करता है वो आपको सिखा रहा है
کہ جی یہ کرنا ہے, آئین آپ کا یہ کہتا ہے, اچھا آپ اپنے آئین کو نہیں مانتے تو عالمی سطح پر آپ نے جو معاہدے کیے ہوئے ہیں ان کی تو پاسداری کر لیں آپ, وہ بھی آپ سے نہیں ہو رہی. اور صحافیوں کے حوالے سے, آزادی اظہار رائے کے حوالے سے اب یہ برے پھنس گئے ہیں. وہی اسمگلنگ جس کے اوپر بڑا کہا گیا جی یہ اسمگلنگ ہو رہی ہے, یہ اسمگلنگ ہو رہی ہے, ایک دن کی اسمگلنگ رکی بلوچستان میں جو اسمگلنگ ہو رہی ہے کہیں. تو یہ انہوں نے تفصیل بتائی کہ جی ہر چیز تباہ ہو گئی. یہ جناب قائم مقام چیف جسٹس آ گئے ہیں. جسٹس علی باقر نجفی کو قائم مقام چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مقرر کرنے کا فیصلہ. جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہیں 25 دسمبر سے 2 جنوری تک نجی دورے پر بین ملک روانہ ہوں گی اور ان کی جگہ پر یہ چیف جسٹس ہوں گے. پاکستان سے 2 وزراء ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریب حلف برداری میں شرکت کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. ان میں سے ایک کا دا لگ سکتا ہے. اس حوالے سے روٹی پکے گی تو پھر آپ کو بتائیں گے. وہاں ہمارا سفیر نکما آدمی ہے, سینئر صحافی نصرت جاوید صاحب نے کہا ہے. لیکن یہاں پر نکمے کہاں نہیں ہیں. آپ کوئی عہدہ لے لیں, پرائم منسٹر سے لے کر نیچے تک, یعنی پٹواری تک, ہر ایک نکما ہی بھرتی کرنا ہے. ججز میں بھی یہی سوچا جا رہا ہے, انہوں نے کرائٹیریا اور رکھا ہے. تو نکما پن آپ کو ہر سطح پر, ہر ادارے میں, ہر جگہ پر, ہر پوسٹ پر اب نظر آئے گا. تو بڑا کام دکھایا کہ میرا صدر صاحب میں نہیں آ گیا فائنل پہ, he will not attend. تو وہ تو جواب دے سکتا ہے. ہمارے یہاں سے کھل جائے گا, ہمارے یہاں سے تو بلانے میں تم پہلے تو نہیں کوشش کر رہے ہیں. یہ تقریب حلف برداری کی بات ہو رہی ہے ٹرمپ کی, کہ یہاں سے کوئی جائے گا. ذرا کہ ہمارے یہاں شاید ان میں سے ایک کا داؤ لگ سکتا ہے. وہ کون ہے؟ نہیں, جب روٹی پکے گی تو بتاؤں گا. کچھ انداز میں دو انداز دے. ہم بہت ٹرائی کر رہے ہیں کہ ہم وہاں ہوں. ہمارا ادھر جو امبیسڈر ہے وہ بڑا 2 نمبر کا ہے, ایسے ہی تو کم آدمی ہے. وہ بڑا تگڑا آدمی ہے. امبیسڈر بڑا نکما 2 نمبر سے آدمی ہے. وہ بھی کوششیں کر رہا ہے کہ کسی کو بلا ہی لے ٹرمپ اپنی تقریب حلف برداری پر. یہاں پر ہی کوشش ہونی ہے, پھر بڑے خوش ہوں گے کہ وہ ٹرمپ نے ہمیں بلا لیا تھا. وہ یار چھوڑو, پریزیڈنٹ رہا ہے کیا کر سکتے کوئی نہیں. یہاں پہ مسعود خان صاحب تھے, ابھی کو ضمیر صاحب ہے. ایسے تو نئے آ گئے. تو اپنا بات یہ ہے کہ جو زیادہ پریشانی کی بات ہے نا, کہ جیسے ڈیلی کو میں امپورٹنس نہیں دیتا, اس کو تو باقاعدہ شیٹ میں آیا ہوا ہے نا کہ وینزویلا اور اس کا مینڈیٹ. آگے انہوں نے پھر بات کی کہ وہاں پر صرف یہ رچرڈ گنیلی نہیں, وہاں پر اور بھی بڑے گرنیڈ ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں جو نظر لگائے بیٹھیں کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے. عمر ایوب صاحب نے بہت بڑا انکشاف کیا ہے. وہ کہتے ہیں اسلام آباد قتل عام میں نیٹو ہتھیار استعمال ہوئے, 14 لاشیں موجود ہیں اور 200 لاپتہ. خدشہ ہے کہ وہ شہید ہیں. یہ عمر ایوب نے یہ بات کہی ہے, یہ سنیے گا. 26 نومبر کو ہوا تھا, یہاں پہ کئی بار میں نے وہ فیکٹس آپ کے سامنے رکھے, اور وہ فیکٹس اور حقائق کوئی جھٹلا نہیں سکتا کہ آپ کے سنائپر ویپن, آپ کا ریمنگٹن 700 سنائپر رائفل 7.62 ٹائمز 51 ملی میٹر نیٹو استعمال ہوا, جس کی رینج 1000 میٹر ہے. وہ چلایا گیا 150 میٹر پہ, اور اس کی گولی کی شدت آپ دیکھیں. اب یہ عالمی سطح پر اس کے بہت بڑے اثرات آ سکتے ہیں, بہت بڑا رد عمل آ سکتا ہے کہ جی یہ اس طرح کا اگر اسلحہ استعمال ہوا ہے جو عمر ایوب صاحب الزام لگا رہے ہیں. یہ رینج کی 15% رینج پہ اس کو چلایا گیا, اتنی شدت کے ساتھ وہ لگی لوگوں کو. اور 14 شہداء ہمارے ہیں کنفرم, 200 سے زیادہ ہمارے پریزیوم ڈیڈ, اور اس کے علاوہ ہزاروں لوگ ہمارے قید میں, اور 5000 سے زیادہ ہمارے جو ہے لوگ ہمارے جو ہے وہ قید میں, اور ہزاروں لوگ ہمارے جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ امریکہ 200 لوگوں کا یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ لاپتہ ہیں, خدشہ ہے کہ وہ شہید ہو گئے ہیں. عمران خان صاحب کی بہنیں کہتی ہیں کہ ان لوگوں نے ججز کو واضح پیغام دیا ہے کہ ہمارے مطابق فیصلے کرو ورنہ آپ کو ہٹا دیا جائے گا. علیمہ خان صاحبہ نے یہ بات آ کر کہی ہے کہ عمران خان یہ بات واضح کہہ رہے ہیں. بڑا واضح ایک پیغام دے کر جو آپ تک ہم پہنچا دیتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ جو پاکستان میں ڈکٹیٹرشپ کا آغاز ہوا تھا اور قائم ہونے جا رہی ہے, وہ اس کی مزید اس کے اندر فراوانی یہ ہے کہ جو 26 ترقی تھی اس کے تحت انہوں نے ججز کو بھی اب کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے جو کہا ہوا ہے سول نافرمانی کی تحریک کا کال کا, وہ بھی انہوں نے واپس لینے سے بھی انکار کیا ہے. حکومت کی یہ شرط تھی, عمران خان نہیں مان رہے. ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ ایک ٹائم فریم ہونا چاہیے, یہ نہیں کہ جی مذاکرات بس چلتے رہیں گے. اب 2 جنوری کو ہے, اس کا کوئی ٹائم فریم ہونا چاہیے کہ اتنے دن کے اندر اندر تک جو ہمارے مذاکرات ہیں ان میں جو مطالبات ہیں وہ مان لیے جائیں گے تو ٹھیک ہے,
ورنہ نہیں، ورنہ بات آگے نہیں بڑھے گی. تو مذاکرات پر انہوں نے کہا کہ اچھی بات ہے مذاکرات ہونے چاہیے، لیکن کوئی ٹائم فریم سیٹ ہو، ایک ڈیڈ لائن ہونی چاہیے کہ اس سے آگے نہیں، اس کے اندر جو بات چیت ہے اس کو مکمل کیا جائے، یہ مہینوں پر نہیں جانی چاہیے. تو یہ جناب کچھ اپڈیٹس ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو کچھ اور اہم خبریں دیں گے. اللہ حافظ.